बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि हुकूमत की जानिब से अवाम पर एक बार फिर से पेट्रोल बॉम्ब गिरा दिया गया है और पेट्रोलियम मसनूआत में 8 रुपए 82 पैसे तक इजाफा कर दिया गया, जबकि इस वक्त पेट्रोल की कीमतों में इजाफे को अवाम की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया है। अवाम की जानिब से कहा जा रहा है कि हुकूमत इस तमाम तर कीमतों को वापस ले और महंगाई की शरह मजीद बढ़ेगी, जिसकी बिना पर अवाम की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल भी जाहिर किया जा रहा है। और हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत में 8 रुपए 82 पैसे इजाफा किया गया। हुकूमत ने 3.5 माह में 7 बार पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा किया, जिसको लेकर हुकूमत के ऊपर शदीद तनकीद भी की जा रही है। इस हवाले से आपको बताएं, फी लीटर पेट्रोल मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 127 रुपए 30 पैसे तक पहुंच चुका। 3.5 माह में पेट्रोल की कीमत में फी लीटर 18 रुपए 74 पैसे इजाफा भी किया गया है। इस हवाले से आपको बताएं कि इसी अरसे में हाई स्पीड डीजल फी लीटर 11 रुपए 28 पैसे महंगा किया गया। लाइट डीजल की फी लीटर कीमत में 21 पैसे 83 पैसे जो है 21 रुपए 83 पैसे इजाफा हुआ। मट्टी के तेल की कीमत में फी लीटर 19 रुपए 31 पैसे जो है वो इजाफा किया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होता जो इजाफा रुक ना सका। पेट्रोल और डीजल की कीमत में इजाफे ने सफर मजीद महंगा कर दिया। गुज़श्ता 3 माह में सरकारी लारी अड्डों पर किरायों 15 से 20% तक इजाफा हुआ। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं रमजान मिर्जा। जी रमजान मिर्जा, बताइएगा अवाम का क्या रद्द अमल है इस हवाले से? जी बिल्कुल, हर रोज़ जो है वो कीमतों में जो है वो ना सिर्फ इजाफा नज़र आ रहा है। महीने का पहला दिन जो होता है वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का दिन ही जो है वो बन चुका है और कई बार इन महीनों के दौरान भी जो है वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाई जाती हैं। पेट्रोल महंगा हो या डीजल, सफरी सहूलतें जो है वो महंगी हो जाती हैं। हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, से बात भी करते हैं। भाई मुझे बताइए, कहाँ जा रहे हैं आप? जी मैं अरब वाला जा रहा हूँ। अच्छा, अरब वाला का पहले कितना किराया था और अब कितना किराया देने पर मजबूर? पहले 400 था, अब 450 हो गया है। आप समझते हैं कि हुकूमत को इस मामले के बारे में कोई यानी काम करना चाहिए कि जो तेल के कीमतें बढ़ा रहे हैं उसे मुतदिल और एतदाल में रखना चाहिए ताकि जी बिल्कुल, ये 3 महीनों में तकरीबन 15 से 20% तक का इजाफा हुआ है। बताइएगा, सिर्फ तेल महंगा हो रहा है कि हर चीज़ महंगी हो रही है जिस वजह से सफ़र जो है वो महंगा होता जा रहा है? हर चीज़ ही महंगी हो गई है जी। तेल तो बार बार ਵਧਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਿਰਾਇਆ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕਰੀਏ ਸਵਾਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਕਰਦੀ ਆ, ਕਿਰਾਇਆ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਵਧਾ ਰਹੇ ਇਸੇ ਤੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ। ਸਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਕਿ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 3-3 4-4 ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇਲ ਵਧਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਅਸੀਂ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਹਿੰਗੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਜਿਹਦਾ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤੰਗ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ। महंगाई इतनी हो गई कि गुजारा करना मुश्किल हो गया। जी बिल्कुल, ये हकीकत है, गुजारा करना मुश्किल हो गया। क्या कहेंगे, किस तरह मामला चल रहे हैं? क्योंकि हर रोज़ तेल की कीमतों में इजाफा, सवारी का प्रेशर अलग और जो कीमतों में इजाफा है वो अलग है। किस तरह गुजर बसर हो रहा है? अस्सलाम वालेकुम। असी बहुत परेशान हाँ, हर चीज़ तो परेशान हाँ। चीज़ां महंगियां हो गई, चीनी महंगी हो गई, आटा महंगा हो गया, तेल महंगा हो गया। सफ़र कर दिया सवारी अगे 600 रुपया किराया सी पिशावर का, हुण 1000 रुपया हो गया। सवारी भर नहीं सकती हैगी। घर के मामला तय करनगे कि ये सफ़र करनगे, अपना कारोबार करनगे। ये हर बंदा परेशान आ। असीं आप खुद परेशान हाँ। मैं टोबा टेक्सन तो आया है इत्थे मजदूरी करने वास्ते और इन्नी परेशानी है कि घर का गुजारा नहीं हो रहा है। बिल्कुल यही हकीकत है। आप गवर्नमेंट जिम्मेदार भी हैं, तो इस किरायों को किस तरह कंट्रोल किया जा रहा है? हम तो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं और उनकी बात भी सुन रहे हैं। कोशिश कर रहे हैं कि किराए कम से कम बढ़ें और वो अमल भी करवा रहे हैं हम इंशाल्लाह। अगर हम सिर्फ 3 महीने का अंदाज़ा लगा लें तो कीमत में जो डीजल की कीमतें हैं वो तकरीबन 11 से 12% बढ़ी हैं। किराया भी इतना ही, इससे ज़्यादा बढ़ गया है। तो आप समझते हैं कि हुकूमत जो है उसको भी जिम्मेदारी लेनी चाहिए इस मामले के ऊपर? बिल्कुल, हम उम्मीद करते हैं कि जो हमारी हुकूमत है वो जिम्मेदारी अपनी निभाए, इस पर गौर व फिक्र करे। किराए जो है उनको मैनेज कर रहे हैं, पेट्रोल भी मैनेज होना चाहिए। जी बिल्कुल, ये बड़ा ज़रूरी है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को जो है वो मैनेज किया जाए, इस्तेहकाम लाया जाए, ताकि जो सफ़र करने वाली सहूलत है वो महंगी ना हो और सफ़र करने वाली सहूलत मज़ीद महंगी ना हो। बहुत शुक्रिया रमजान मिर्जा हमारे साथ मौजूद है। करेंगे चेन्नईउट का। चेन्नईउट में भी पेट्रोलियम मसनूआत और इसके अलावा एलपीजी की कीमतों में इजाफे के बाद अवाम परेशान है, जबकि ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से यहां पर 5 से 7% तक किरायों में इजाफा कर दिया गया है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं बाबर मुनीर। जी बाबर, बताइएगा इस हवाले से क्या कहना है अवाम का?
ہاں جی بالکل، آئے روز LPG قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں اور دوسری طرف پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ایک مہینے میں دوسری دفعہ جو ہے وہ بڑھا دی گئی ہیں، جس وجہ سے جو نہ صرف جو مسافر حضرات ہیں وہ پریشان ہیں، بلکہ ٹرانسپورٹر جو ہیں انہوں نے بھی 5 سے 10% تک جو ممکنہ طور پر جو کرایہ وہ بڑھا دیا ہے۔ دوسری طرف جو مسافر ہیں وہ پریشان ہیں۔ محترم کہاں جانا ہے، کتنا کرایہ ہے؟ بھائی ہم نے جانا ہے فیصل آباد، تو فیصل آباد کا پہلے نا 70 روپے کرایہ تھا، تو اب وہ یہ لوگ نا 80 روپے لے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ پیٹرول کی مہنگائی زیادہ بڑھ گئی ہے، اس وجہ سے 80 روپے لے رہے ہیں۔ بالکل جی، مسافروں کا کہنا ہے کہ فیصل آباد جانا ہے، 10 روپے کرایہ جو ہے وہ بڑھا دیا گیا ہے۔ ٹرانسپورٹر بڑے پریشان ہیں، ان کا کہنا ہے کہ LPG کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، دوسری طرف پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، کام نہیں ہے۔ محترم کیا مسئلہ ہے؟ آئے روز قیمتیں بھی بڑھ رہی ہیں تو ریٹ بڑھا دیا ہے۔ بجر کیا، ہماری گاڑی میں سلنڈر تھے وہ نکال دیا گورنمنٹ نے، اب پیٹرول پر چلا رہے ہیں، 130 روپے لیٹر پیٹرول ہو گیا، ہم کیا کریں، کرایہ بڑھنا ہے۔ یہ حکومت پہلے کہہ رہی تھی جب حکومت نہیں بنی تھی، یہ کہہ رہا 70 روپے لیٹر دینا، اب 130 روپے لیٹر تیل ہو گیا عوام کے، ہم لوگوں نے ووٹ دے کر اس کو پہنچایا، اب ہماری گاڑی میں 130 روپے دے دیا ہے، ہم کیا مجبور ہیں، گاڑی دیکھو خالی ہے، 3 سواریاں بیٹھی اے سی چل رہا ہے گاڑی میں، موٹر وے 1500 روپے خرچہ جانے کا، موٹر وے کا گاڑی کا 7000 روپے کا پیٹرول جانے کا، 7000 روپیہ 14000 17,000 روپے گاڑی کا خرچہ ہے، ڈرائیور کہاں سے دیہڑی لے گا؟ یہ صاحب ہے بھائی آپ کے سامنے۔ بالکل جی، ٹرانسپورٹر بھی جو ہے وہ پریشان ہے، ان کا کہنا ہے 17,000 کے قریب چنیوٹ سے لاہور آنے جانے کا گاڑی کا جو ہے وہ خرچہ ہے، دوسری جانب انہیں جو ہے وہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، مسافر جو ہے وہ پریشان ہے، روز جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اور ان کا سلسلہ میں کہنا ہے کہ عمران خان کو انہوں نے ووٹ دیا اور پھر اقتدار میں لے کے آئے ہیں، اور انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ اگر وہ وزیر اعظم ہوں گے تو 100 روپے سے پیٹرول جو ہے وہ نہیں بڑھے گا، اور اب پیٹرول کی قیمت 130 روپے تک پہنچ گئی ہے۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ دوسری جانب اس وقت شہری کا پلاٹ اس کے نام نہ کرنے پر سول جج کی جانب سے DG FDA کے جو ہے وہ اس کو وارنٹ گرفتاری جاری کر دی۔ عدالت کا بیلف سول ناصر کو DG FDA کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں اسادار حسین۔ جی اسادار حسین، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، سول جج قمر النساء کی جانب سے DG FDA کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گیا، اور اس سلسلے میں بیلف سول ناظر کو احکامات جاری کیے گے۔ DG FDA کو گرفتار کر کے 15 اکتوبر کو جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا جائے۔ اگر عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو جو سول ناظر بیلف ہے وہ عدالت میں پیش ہو کر وضاحت کرے گا۔ عتیق احمد بنام گل محمد وغیرہ کیس کی سماعت ہو رہی تھی، اجرا ڈگری کے حوالے سے یہ جو تھا وہ کیس تھا، اور ایسے میں شہری کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا تھا کہ اس نے ایک پلاٹ شہری سے خریدا ہے، اور ایسے میں FDA جو ہے وہ پلاٹ کی منتقلی اس کے نام پر نہیں کر رہی، اور اس کی جانب سے جو فیس ادا کرنے کے حوالے سے بھی کہا گیا ہے، اور FDA نہ تو فیس وصول کر رہی ہے، نہ ہی پلاٹ جو ہے وہ اس کے نام پر منتقل کر رہی ہے، جس پر عدالت کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے تھے DG FDA کو کہ جو شہری ہے اس کے نام پر جو ہے پلاٹ منتقل کیا جائے، مگر عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا، جس پر قمر النساء سول جج کی جانب سے DG FDA کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں، اور بیلف سول ناظر کو احکامات جاری کیے ہیں 15 اکتوبر کو DG FDA کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ اس وقت شہری کا پلاٹ اس کے نام پر منتقل نہ کرنے پر سول جج نے DG FDA کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں۔ عدالت کا بیلف سول ناصر کو DG FDA کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم، جبکہ اس حوالے سے شہری کا پلاٹ اس کے نام پر منتقل نہیں ہو سکا تھا، جس کے اوپر سول جج کی جانب سے DG FDA کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر دیا۔ عدالت کا بیلف سول ناصر کو DG FDA کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب اس وقت شہری ہی شہریوں کی زندگی کے ساتھ کھلواڑ کرنے لگے، جبکہ ریسکیو 1122 پر کالز پر مصروف رکھنے پر اب شہری ہی شہریوں کی زندگی کے ساتھ کھلواڑ کرنے لگے۔ غیر ضروری کالز کا سلسلہ نہیں رک سکا ہے، کوئی ایمرجنسی ہیلپ لائنز پر کال کر کے خوش گپیوں میں مصروف ہے تو کوئی یہاں پر مزید انگیج کیے ہوئے ہے۔ شہریوں نے ایمرجنسی نمبر کو بلا جواز مصروف رکھنا شروع کر دیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں وکاس بیگ۔ جی وکاس بیگ، بتائیے گا اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، ریسکیو 1122 کی اگر بات کی جائے تو ایک ایمرجنسی سروس ہے جو کسی بھی مشکل صورتحال میں شہریوں کی مدد کے لیے ہمہ وقت تیار رہتی ہے، لیکن اگر فیصل آباد ریسکیو کی بات کی جائے تو رواں سال کے درمیان فیصل آباد ریسکیو کو 14 لاکھ کے قریب کالز موصول ہوئیں، جن میں 10.5 لاکھ کالز جو ہیں وہ غیر ضروری تھیں، جن میں کچھ خواتین کی کال تھیں جن کا یہ کہنا تھا کہ کیا ہم آپ سے بات نہیں کر سکتے۔ اسی طرح بعض فیملیز جو ہیں وہ بچوں کو بہلانے کے لیے ریسکیو 1122 سروس کا جو ہے وہ غیر ضروری استعمال کر رہے ہیں، جس سے اصل مدد کے حقدار شہری جو ہیں وہ بھی متاثر
ہو رہے ہیں. ڈسٹرکٹ ایمرجنسی افیسر احتشام والا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم ان سے پوچھیں گے. سر بہت شکریہ ٹائم دینے کا. مجھے یہ بتائیے گا کہ غیر ضروری کال جو ہیں ان کی تعداد اتنی بڑھ جانا, اس سے جو ضرورت مند افراد ہیں جن کو فوری مدد چاہیے ان کے لیے کیا نقصان ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آج تک ریسکیو 1122 فیصل آباد کنٹرول روم نے تقریباً 14 لاکھ کالز موصول کی ہیں, جن میں صرف اور صرف 74,000 جو کالز تھیں وہ ایمرجنسی کی پیور کالز تھیں. انفارچونیٹلی یہ ہم سیورل ٹائمز اپنے پورے ڈسٹرکٹ کے اندر ہم کمیونٹی اویئرنیس سیشنز کرتے ہیں, اور ہر یونین کونسل لیول پہ ہم یہ اویئرنیس دے رہے ہیں کہ ریسکیو 1122 ایک لائف سیونگ ایمرجنسی ہیلپ لائن نمبر ہے. اس کو بلا وجہ جب آپ مصروف کریں گے تو جو اس کا حقدار ہے, جو ضرورت مند ہے, ایک تو اس کو سروس ملنے میں تاخیر ہوگی, اور دوسرا اس سے کسی قسم کا بھی اسے کوئی نقصان ہو سکتا ہے. اس نمبر کو ایمرجنسی ہیلپ لائن نمبر کا غلط استعمال جو ہے یہ الٹیمیٹلی ان لوگوں کے لیے زیادہ نقصان دہ ثابت ہوتا ہے جنہیں ایمرجنسی میں ضرورت ہے. اچھا سر, کیا ہم سمجھتے ہیں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ ہماری کمیونٹی جو گائیڈ لائن کا ایک سلسلہ ہے وہ جاری رہتا ہے, تو شہری جو ہے وہ کیوں یہ سمجھ نہیں پا رہے؟ جس طرح کچھ خواتین کال کرتی ہیں, کچھ مرد حضرات کچھ کالز کر کے بچوں کو پکڑا دیے جاتے ہیں فونز کال, تو ریسکیور جو ہیں یہ بھی اس سے خاصے پریشان ہوتے ہوں گے غیر ضروری کالز کو موصول کر کے. ظاہری بات ہے وہ جو برڈن ہے کالز کا وہ سارے آپریٹرز پہ برڈنز آ رہا ہے. ہم تو ہر کال کے ساتھ کوئی کڈنگ ہو یا بنوکشیس ہو, مسڈ ہو, جو بھی کوئی بندہ کوئی فیک کالر ہو, انہیں ہم ساتھ ہی یہ کنوے کرتے ہیں کہ یہ ایک ایمرجنسی ہیلپ لائن نمبر ہے. اس کا بلا وجہ استعمال دوسروں کے لیے باعث تکلیف یا ان کے لیے کسی بھی قسم کے زیادہ سے زیادہ لاس کا باعث بن سکتا ہے. آپ اس کو نہ کریں. اب ہم آگے ود دا پیسج آف ٹائم آگے ہم کو لیگل پروسیڈنگز کی طرف سوچ رہے ہیں کہ جو لوگ بار بار یہ کالز کر رہے ہیں ان کا وہ ڈیٹا سارا کیلکولیٹ کر کے, نمبرز کیلکولیٹ کر کے, تو ان کے لیے کوئی لیگل کوئی پروسیجر میں اڈاپٹ کر کے اس چیز کو مزید ریڈیوس کیا جائے. اچھا سر, مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ 74,000 کالز جو ہیں وہ صرف ایمرجنسی کی تھی, جبکہ باقی 10,50,000 سے زائد کالز جو ہیں وہ غیر ضروری تھی, جس میں کچھ بچوں کی آوازیں سنی آپریٹرز نے, کچھ خواتین کی, اور کچھ بلا وجہ کا شور. اس حوالے سے جن لوگوں کو مدد فراہم کی جانی تھی وہ صرف اگر 74,000 ہیں, تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ 100 ٹائم زیادہ ہے اس سے, مطلب ضروری کال سے کہیں گنا زیادہ یہ کالز ہیں. تو اس کا کوئی مسلسل حل جو ہے, جس طرح آپ نے کہا کہ لیگل پروسیجر کی طرف جا رہے ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ نمبرز جو ہیں وہ بلاک بھی کر دیے جاتے ہیں آپریٹر کی جانب سے, جن کی جانب سے بار بار تنگ کیا جاتا ہے؟ دیکھیں, ریگولرلی جو ہمارے ایس او پیز ڈیزائنڈ ہے, جو سیورل کالرز کو بار بار کو بندہ کال کر رہا ہے, اور فار ایگزامپل ایسے کالرز بھی ہیں جو ایک دن میں 150 200 کالز کر رہے ہیں, ان کو ہم پھر ود دا پیسج آف ٹائم ایز پر ریکوائرمنٹ انہیں ہم اپنے سافٹ ویئر میں بھی ڈیلے پہ لے کے جاتے ہیں کہ ان کی جو کالز ہیں, ایک آلریڈی ایک بندہ 100 ٹائمز کال کر چکا ہے, اٹ مینس وہ ریئل ایمرجنسی اس کے ساتھ کوئی نہیں ہے, اور وہ سارا دن میں وہ کر رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ بہت شکریہ وکاس, آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں, آپ کو بتائیں کہ بجلی کے تقسیم کار کمپنیز کے ملازمین کے فری یونٹس کے مزے خطرے میں پڑ گئے. فری یونٹس کی سہولت ختم کرنے کی تجویز ہے اور وزارت پاور ڈویژن کی تجاویز پیش کر دی گئی. ملازمین کو فری یونٹس کی بجائے مالیت دی جائے گی. اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے ملازمین کے فری یونٹس کے مزے خطرے میں پڑ گئے ہیں اور فری یونٹس کی سہولت ختم کرنے کی وزارت پاور ڈویژن کو تجاویز پیش, اور ملازمین کو فری یونٹس کی بجائے مالیت دی جائے گی. اس حوالے سے آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں, بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے ملازمین کے فری یونٹس کے مزے خطرے میں پڑ گئے ہیں. بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود ہیں اویس علی. جی اویس, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ملک بھر کی بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کے ملازمین کو جو فری یونٹس کی سہولت فراہم کی جاتی ہے وہ اب خطرے میں پڑ گئی ہے. سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے پاور نے جو ہے وہ وزارت توانائی پاور ڈویژن پر سفارشات پیش کر دی ہیں کہ ملازمین کو جو فری یونٹس کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے وہ واپس لی جائے اور ملازمین کو یونٹس کی بجائے اس کی مالیت جو ہے وہ ادا کی جائے. فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی ٹیسکو میں 15,000 سے زائد ملازمین سینکڑوں یونٹس کی فری سہولت جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں, اور ایک عرصہ دراز سے پاور ڈویژن کی جانب سے نہ صرف ٹیسکو بلکہ ملک بھر کی بجلی کی تقسیم کار کمپنی جس کے ملازمین کو فری یونٹس کی سہولت جو ہے وہ فراہم کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ اویس علی, آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. فری یونٹس کی سہولت ختم کرنے کے حوالے سے یہ تمام تر معاملہ ہے وہ سامنے آ چکا, جب اب بجلی کے تقسیم کار کمپنیز کے ملازمین کے فری یونٹس کے مزے خطرے میں پڑ گئے. فری یونٹس کی سہولت ختم کرنے کی وزارت پاور ڈویژن کو تجاویز بھی پیش کر دی گئی ہیں.
आपको बताएं कि दूसरी जानिब अब फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू फैसलाबाद की सितंबर में 5 अरब की टैक्स वसूली, पहली तिमाही में रिकॉर्ड वसूलियां 13 अरब रुपए रही। गुज़श्ता साल पहली तिमाही में 7 अरब 40 करोड़ टैक्स इकट्ठा किया गया था, लेकिन अब इस तिमाही के अंदर रिकॉर्ड जो है वो कलेक्शन हुई है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद है उमैर अस्मत। जी उमैर अस्मत, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी, एफबीआर फैसलाबाद ने सितंबर के महीने में 5 अरब रुपए टैक्स वसूली की है, जबकि पहली तिमाही में होने वाली टैक्स वसूलियां 13 अरब रुपए से तजावज़ कर गई हैं, जो कि गुज़श्ता साल के 7.4 अरब रुपए के मुकाबले से ज़्यादा हैं। इसी पर मज़ीद बात करने के लिए मेरे साथ एडिशनल कमिश्नर एफबीआर हेडक्वार्टर आसिफ रफ़ीक साहब मौजूद हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे टैक्स वसूलियों के हवाले से? सितंबर में कितनी टैक्स वसूली हुई है? रवां माली साल की पहली तिमाही में कितनी वसूली एफबीआर फैसलाबाद कर सका है? बहुत अच्छा रिस्पांस रहा है, अच्छी कलेक्शन हुई है। जैसे आपने खुद ही बताया कि इस साल अभी तक पहले 3 महीने में हम 13 बिलियन फैसलाबाद में से टैक्स इकट्ठा कर चुके हैं। इसके बावजूद कि हमारे जो मेजर यूनिट्स हैं, यहाँ से जो मेजर टैक्स पेइंग यूनिट्स थे वो LTU मुल्तान चले गए, तो हमारे पास स्पेस बनी कि हम ज़्यादा मेहनत करें, और हमने ज़्यादा मेहनत की इस पे। तो पिछले साल के 7.4 बिलियन के अगेंस्ट हमने 13 बिलियन टैक्स इकट्ठा किया, जिसमें से 60% से थोड़ा ज़्यादा जो इनकम टैक्स है और बाकी सेल टैक्स है। इसी तरह रिफंड्स भी हमने तकरीबन, आप समझें कि पिछले साल जितने थे 7-8 बिलियन के करीब हमने रिफंड्स दिए। इसी तरह जो रिटर्न्स थी, अभी तक हम 1.5 लाख रिटर्न्स ले चुके हैं 30 सितंबर तक, और हमारे पास कोई 25-30 हज़ार की एप्लीकेशनें मौजूद हैं, या वो ड्राफ्ट में मौजूद हैं या वो एप्लीकेशनें लोग एक्सटेंशन के लिए दी हैं। अगरचे डेट बढ़ चुकी है 15 अक्टूबर तक, और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हम 2 लाख को क्रॉस करेंगे रिटर्न्स को। रिटर्न के साथ जो टैक्स आया है वो भी अनप्रेसिडेंट है, हिस्टोरिकल है। तकरीबन 400 मिलियन हमें जो इनकम टैक्स रिटर्न है उनके साथ टैक्स आया है। तो जो टैक्स की वसूलियाँ हैं, आपने देखा होगा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी सुबह ट्वीट किया है, पूरे पाकिस्तान में जो फर्स्ट क्वार्टर है वो एफबीआर ने बहुत ही अच्छे मार्जिन से वो उसको पास किया है, सुपरसीड किया है। इसी तरह फैसलाबाद में ये तमाम फील्ड फॉर्मेशन जो हैं उन तमाम में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है, और ये जो है ये इंशाल्लाह जारी रहेगी। जी बिल्कुल, एफबीआर टैक्स वसूलियों के लिए मुतहर्रिक है, और गुज़श्ता साल के मुकाबले में टैक्स वसूलियों में नुमाया इजाफा हुआ है, जबकि इनकम टैक्स कलेक्शन में नुमाया इजाफा हुआ है। बहुत शुक्रिया उमैर, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि उम्र रसीदा अफराद का आज हमारे मुआशरे में बड़ा अहम किरदार है, जबकि आज आलमी दिन बुजुर्गों के हवाले से मनाया जा रहा है, जो कि पाकिस्तान में हजारों की तादाद में लोग ओल्ड एज होम्स में अपनी आखिरी जिंदगी के अयाम गुजारने पर मजबूर हैं। आज भी उनको मिलने के लिए कोई नहीं आया। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं फरजाना सिद्दीक। जी फरजाना, बताइएगा इस हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, आज पाकिस्तान भर की तरह फैसलाबाद में भी बुजुर्गों का आलमी दिन मनाया जा रहा है, और इस वक्त हम फैसलाबाद के एक ओल्ड एज होम में मौजूद है। यहाँ पर 25 के करीब बुजुर्ग खवातीन और मर्द मौजूद हैं, जो यहाँ पर गुज़श्ता कई सालों से, तो कुछ कई माह से रहायश पजीर हैं। इनमें से मुख्तलिफ कैटेगरीज के बुजुर्ग हैं, जिनमें से ज़्यादातर वो हैं जिनको औलाद जब जवान हुई तो उनको बोझ समझने लगी, तो किसी की बहू ने इनकी मौजूदगी को तस्लीम नहीं किया, तो कहीं पर जायदाद और घर का तनाज़ा भी इनको घर से बाहर निकालने का सबब बना। तो ऐसे तमाम तर अफराद के लिए ओल्ड एज होम जो फैसलाबाद में मौजूद है, ये वहाँ आके रहते हैं। हमने पूरे ओल्ड एज होम का विजिट किया। यहाँ पर हमें बहुत सारी सहूलियात नजर आई। डाइनिंग हॉल है, कॉमन रूम है जहाँ पे बाकायदा टीवी भी इनके लिए मौजूद है। इसके साथ साथ दीगर वो तमाम तरह सहूलियात जो घर में मुयस्सर होती हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें मिलकर भी औलाद और अपनों की कमी पूरी नहीं कर सकी, और आज के दिन भी ये हमें अफसरदा नजर आए। यूँ तो बुजुर्गों का आलमी दिन है, लेकिन जिन्होंने अपने बुजुर्गों से मिलने आना था वो आज के दिन भी नहीं आए। वालिदैन तो यहाँ पे आके रह गए, लेकिन औलाद आज के दिन भी उनसे मिलने नहीं आई। हमारे साथ आज एक बुजुर्ग जोड़ा मौजूद है, हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा बताइएगा, क्या नाम है, कहाँ के रिहायशी हैं? मोहम्मद सलीम मेरा नाम है, रज़ाबाद कमालाबाद के और नज़दीक हमारी रिहाइश है। अच्छा, तो कहिएगा यहाँ आके क्यों रहे, क्या मजबूरी हुई? बेटे हमारे 2 बड़े हैं, एक छोटा है। दोनों बेटे नशा करते हैं, हमें मारते कूटते हैं दोनों जियो को। हमारा उधर गुजारा नहीं, हम इधर आ गए। जिनका कहना है कि जब औलाद जवान हुई तो उन्होंने ही वालिदैन पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया, तो मजबूरन उनको यहाँ आके रहना पड़ा। हमारे साथ इनकी जो बीवी हैं वो भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। माँ जी कहिएगा, औलाद जवान हुई तो क्यों नहीं अपनी बनी, क्यों घर से निकाल दिया? बस बेटा नशा करते सी, बहुत ज़्यादा रोक दी सी, मारते सी, कुटते सी। बीवियां नहीं अच्छा सलूक करते, बीवियां भी घरों गई हुई 2 माह हो गए, बच्चे उन्होंने एक एक बेटा दोवां एक एक नहीं सलूक अच्छा करते।
ਨਹੀਂ ਵਰਤਾਓ ਅੱਛਾ ਕਰਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮਜਬੂਰਨ ਬੇਟਾ ਘਰੋਂ ਆਉਣਾ ਪਿਆ। ਘਰ ਕਿਹਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਘੋਂਸਲਾ ਵੀ ਚਿੜੀਆਂ ਗਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਨਸਾਨ ਤੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੈ। मां जी बेटों की उम्रें क्या हैं? ਇੱਕ ਦੀ 25 ਸਾਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਦੀ 23 ਸਾਲ है, एक ਦੀ 21 साल है। अच्छा, इतने जवान बेटे हैं माशाल्लाह, इतने साल आपने उनको पाला पोसा, उनकी परवरिश की, तो उनको क्यों ख्याल नहीं आया आपका? पता नहीं बेटा, ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਨਾ, ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। मिलने भी नहीं आए? नहीं बेटा। देखा भी नहीं कि देखें वालिदैन कहाँ गए? नहीं बेटा, ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਹੁਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਵਕਤ ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੇਟਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਵੇ ਉਹ ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਵੇ ਨਾ ਅਸੀਂ। ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਪੂਰੇ ਕਰਨੇ। ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਮੀਆਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਰੱਖੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਿਉਂ ਬੋਝ ਬਣਾ। बेटों की याद आती है? बस इस तरह ही आ जाती है बस। कौन सी बात याद आती है बेटों? वक्त गुजारना बहुत मुश्किल होता है। बहुत शुक्रिया फरजाना सिद्दीक हमारे साथ मौजूद थी न्यूज़ स्टूडियो से। फिल वक्त इतना ही।